नाजरीन, मैं आज आप सबों को हाजी अली के बारे में कुछ रोचक बातें बताने जा रहा हूँ। तुम तो दाता इब्ने सखी हो, मेरे हाजी अली तुम रब के वली हो। यह हाजी अली बाबा है, यहाँ सबकी मुराद पूरी होती है। वो बंद लबों की बोली भी सुन लेती है। आप वीडियो में अंत तक बने रहें, ऐसी जानकारी आपको हाजी अली के बारे में कहीं नहीं मिलने वाला है। अल्लाह ने हर दौर में अपने खास बंदों को मुंतखब किया ताकि वो बंदों में अमन, सलामती और मोहब्बत पैदा कर सकें। नाजरीन, में ऐसे शख्सियत, पीरों के पीर, समुंदर के बादशाह हजरत पीर बाबा हाजी अली साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में चंद बातें बताने जा रहा हूँ। हाजी अली दरगाह आज से लगभग 600 साल पहले यानी 1431 ईस्वी में बनाई गई थी। आप मुल्क उज़्बेकिस्तान के मशहूर शहर बुखारा में पैदा हुए। आप बुखारा में पैदा हुए, इसलिए आपका लक़ब शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि पड़ा। आपका सिजराए नसब तारीख में अपने दामन में कुछ यूँ रखा है: इमाम अली, उनके फर्जंद इमाम हुसैन, उनके फर्जंद इमाम जैनुल आबिद, उनके फर्जंद मोहम्मद इमाम बाकिर, इमाम जफर सादिक, उनके फर्जंद मोहम्मद इस्माइल, उनके फर्जंद मोहम्मद अरीज़ी, उनके फर्जंद इस्माइल सानी, उनके फर्जंद हजरत मोहम्मद मंसूर, उनके फर्जंद हजरत सैयद गालिब, उनके फर्जंद हजरत मुंतज़िर, उनके फर्जंद हजरत अहमद हादी, उनके फर्जंद हजरत सैयद हादी, उनके फर्जंद हजरत हुसैन नूर, उनके फर्जंद हजरत अली सलाम, उनके फर्जंद हजरत सैयद गालिब, उनके फर्जंद हजरत सैयद कबीरुद्दीन, उनके फर्जंद हजरत सैयद अली हुसैन, उनके फर्जंद हजरत कबीरुद्दीन सानी, उनके दो फर्जंद हुए हजरत मोहम्मद और हजरत हाजी अली, जिसे आज लोग समंदर के बादशाह के नाम से जानते हैं। और आपके वालिदा मोहतरमा का नाम बीबी जैनब थी। जैसे ही आपकी आमद हुई, आपके वालिदा ने यह फरमाया: अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में आए थे और उन्होंने फरमाया कि अल्लाह ने मेरे हजरत मोहम्मद और हजरत हाजी अली किसी एक बेटे को इंसानों के बड़े ग्रोह की इस्लाह के लिए चुना है। वो मेरा बड़ा बेटा हजरत मोहम्मद है या वो हजरत हाजी अली है। आपने इब्तदाई तालीम अपने बाबा कबीरुद्दीन और अपने वालिदा मोहतरमा बीबी जैनब से लेना शुरू कर दी। आपके वालिदा मोहतरमा बार बार रसूल और ख्वाब का वाक़या का जिक्र करते और अपने बच्चों को बताते। जब आपकी उम्र मुबारक 22 बरस हुई तो आपके बाबा कबीरुद्दीन दारुल फना से दारुल बका की तरफ कूच कर गए। आप सारा दिन अल्लाह की इबादत किया करते थे। आप अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ थे कि आपने देखा कि ज़ोर ज़ोर से कोई औरत रो रही है। जैसे ही आपने आगे बढ़ा तो एक औरत बिलख बिलख करके रो रही है और पुकार रही है: ए अल्लाह के वली, हमारी मदद करें। मेरे हाथों में तेल था जो ज़मीन में गिर गया और ना ही मेरे पास पैसे है कि मैं दूसरा तेल ले सकूं और ना ही इतनी हिम्मत है कि मैं अपने मियाँ के ताने सुन सकूं। आपने जैसे ही उस औरत की परेशानियों को देखा, आप जमीन पर बैठ गए और जमीन पर अपने मुबारक हाथों को जमीन पर फेरा। जमीन सारा तेल उगल दिया। आपने उस औरत से कहा: ए औरत, तू अपना तेल ले और अल्लाह का शुक्र कर।
بخارا میں دین بدین آپ کی شہرت بڑھنے لگی۔ جیسے ہی یہ واقعہ آپ کے والدہ محترمہ کو پتہ چلا، وہ سمجھ گئی کہ اللہ کے رسول کی وہ خواب کی تعمیر پورے ہونے والی ہے۔ کچھ سالوں بعد آپ اپنے بھائی کے ساتھ تجارت کے سلسلے سے آپ ہندوستان روانہ ہوئے۔ آپ ہندوستان کے ممبئی شہر کے ورلی تٹ پر رہنے لگے اور یہاں اسلام پھیلانے لگے۔ آپ کے پاس جو بھی لوگ فریاد لے کے آتے تھے وہ ضرور پورا ہوتا۔ آپ کی شہرت یہاں بھی دن بدن پھیلنے لگی اور آپ اپنے ملک ازبکستان جانے سے منع کر دیا، اور آپ نے اپنی ماں کو ایک چٹھی لکھی اور آپ نے اس چٹھی میں لکھا کہ ہمارے حصے کا سارا دھن غریبوں میں بانٹ دیا جائے۔ آپ کچھ سالوں تک ممبئی میں رہے۔ آپ ممبئی میں رہ کر دھرم ساز سے اٹھ کر انسانیت اور پیار کا درس دیتے رہے، ایک دوسرے کو پیار کرنا سکھاتے رہے۔ آپ کے مرید صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ جنات اور غیر مخلوقات بھی آپ کے مرید تھے۔ آپ کا سمندر کے ساتھ کچھ خاص تعلق تھا۔ آپ جب بھی سمندر کے پاس بیٹھتے تو سمندر کا پانی اور وہاں کے مچھلیاں آپ کے قدم مبارک کو چوما کرتے تھے۔ کافی سال آپ لوگوں کو فیض، علم، اخلاق کا درس دیتے رہے۔ آپ کا عمر مبارک جب 85 سال کا ہوا تو آپ نے یہ فرمایا کہ مجھے اللہ کے طرف سے بلاوا آیا ہے، اب میں زیادہ دین تمہارے ساتھ نہیں رہوں گا، لیکن میرا علم کا فیض، میری شخصیت قائم رہے گی۔ یہ باتیں سن کر ان کے مریدین، ان کے چاہنے والے، چاہے وہ جنات ہو، چاہے وہ انسان ہو، چاہے وہ غیر مخلوقات ہو، سب کے سب غم زدہ ہو گئے اور سب کے سب کے آنکھ سے آنسو بہنے لگے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں آخری وقت میں اللہ کے گھر اور اللہ کے رسول کے روضہ مبارک کی زیارت کروں۔ آپ نے حج کا ارادہ کیا اور آپ سمندر کے راستے مکہ مدینہ روانہ ہو گئے۔ آپ کا جیسے ہی حج مکمل ہوئی، آپ نے ہندوستان کے لیے روانہ ہوئے۔ ابھی آپ بیچ راستے میں تھے کہ ملک الموت آ پہنچا اور کہنے لگا، اے حاجی علی، اللہ کا حکم میں ہے، میں آپ کی روح کو قبض کروں گا، آپ کی کیا ارادہ ہے؟ تو آپ نے ملک الموت کی طرف دیکھا اور فرمایا، تجھے جو حکم ملا ہے تو اس کو پورا کر اور مجھے جو حکم ملا ہے میں اس کو پورا کروں گا۔ آپ نے اپنے عقیدت مندوں کو درس دے کے رکھا تھا کہ اے مریدین، اے میرے چاہنے والے، میں جب بھی اس دنیا سے کوچ کر جاؤں تو آپ مجھے سمندر میں بہا دینا، سمندر خود بخود ہندوستان پہنچا دے گا۔ پھر کیا تھا، کچھ ہی دیر بعد آپ دارالفنا سے دارالبقا کی طرف کوچ کر گئے۔ آپ کے مریدین، آپ کے عقیدت مندوں نے آپ کے کہے انوسار آپ کے جسم مبارک کو ایک تخت و تابوت میں رکھ کر سمندر میں بہا دیا۔ اور کیا تھا، سمندر کی لہروں نے اور مچھلیوں نے آپ کے تابوت کو صحیح سلامت ہندوستان کے ممبئی شہر کے ورلی تٹ پر لا دیا۔ جب ہندوستان کے چاہنے والوں نے تابوت کو دیکھا تو آپ کے کفن مبارک میں پانی کا ایک قطرہ تک نہیں لگا تھا۔ پھر آپ کے جسم مبارک جہاں آ کر رکا تھا، لوگوں نے وہاں پر مزار بنا دیا۔ آپ کے عقیدت مند آپ کی زیارت کرنے کے لیے آتے تھے اور آپ کے جو چاہنے والے نہیں بھی تھے وہ بھی آپ کی زیارت کرنے کے لیے آتے تھے۔ آپ کا مزار جس ٹاپو پر بنا تھا وہ آنے کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوا کرتا تھا۔ جب آپ کے چاہنے والے جب آپ کے پاس آتے تو پتھر کو جمع کرتے اور پتھر کو سمندر میں پھینکا کرتے تھے، تب جا کر کے آپ کی زیارت کرتے تھے۔ یہ سلسلہ جاری رہا۔ سن 1944 عیسوی میں آپ کے مرید ابو بکر نے مزار شریف آنے جانے کے لیے راستہ
बनाया और ये रास्ता ट्रस्ट फंड के माध्यम से बना। फिर इसी ट्रस्ट फंड का उपयोग करते हुए सन 1984 से 1990 के बीच में इस रास्ते को दोबारा बनाया गया और इसे चौड़ा किया गया। आज तक ये रास्ता सही सलामत है। मैं हाल ही का हाजी अली दरगाह का एक करामत बताता हूँ। 2005 में जून जुलाई के महीने में मुंबई में बहुत बड़ा सुनामी आया था, जिसमें 1094 लोग मर गए थे। पूरा मुंबई जलमग्न हो गया था। समुद्र में काफ़ी लहरें उठ रहा था। जब बाहर से हाजी अली को देखा जा रहा था तो सिर्फ हाजी अली का कुछ हिस्सा ही नजर आ रहा था, मगर इस सुनामी में हाजी अली के अंदर कुछ लोग फंस गए थे। उन्होंने अपने आंखों देखा हाल बताया है कि जब हम लोग हाजी अली दरगाह के अंदर थे, समुंदर में तो बहुत बड़ी बड़ी लहरें उठ रही थी, मगर दरगाह के पास आते ही शांत हो जाती थी और दरगाह को चूमते हुए चल जाया करती थी। उन लोगों ने यह भी फरमाया कि रात में दरगाह के चारों ओर खुद ब खुद चिराग जला करता था और समंदर की लहरें उससे दूर ही रहा करता था। इतनी सुनामी आने के बाद भी मजार में एक बूंद पानी तक नहीं पहुंचा। आप सभी को पता चल गया कि हाजी अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि को समुंदर का बादशाह यूं ही नहीं कहा जाता। कयामत तक समुंदर इनकी हिफाजत करेगा। और आज पूरी दुनिया के साइंसदान इस रिसर्च पर लगा हुआ है कि आखिर हाजी अली दरगाह क्यों नहीं डूबता है। उम्मीद है आपको हाजी अली दरगाह के बारे में सारा जानकारी स्पष्ट रूप से पता चल गया। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारा पेज को, हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।